अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम रिश्ते जुनून अव्वल की 7 एपिसोड स्टार्ट करने वाले हैं। कॉल कट जाने के बाद हसन की परेशानी में मज़ीद इजाफ़ा हो चुका था। इफ़राइम, तुम ऐसा कैसे कर सकते हो? मतलब वो पहले से जानता था कि आईना उसकी बहन ने कहाँ रखा होगा। इसने आईना को घर पर तो बिल्कुल नहीं रखा होगा। हसन सोते हुए कमरे में चक्कर काटने लगा। बहुत बेचैनी हो रही है तुम्हें? हसन से मिलना चाहती हो? इफ़राइम इस पर झुका दांत पीसता हुआ सवाल कर रहा था। आयना ने नफ़ी में सर को जनिश देती हुए थोड़ा दूर होने की कोशिश की तो इफ़राइम दोबारा से उसके बाल अपने गिरफ्तार में लिया था अड़ा। लगता है मेरे प्यार में कोई कमी रह गई है कि जो तुम इससे मिलने को बेताब हो रही हो। आईना को इफ़राइम की आंखों से खौफ महसूस होने लगा था। वो कांपते होंठों से कुछ बोलना चाहती थी, लेकिन इफ़राइम उसे मौका दिए बगैर हमेशा की तरह अपनी वहशत इस पर निछावर करने लगा और आईना की हमेशा की तरह कोई इल्तिजा, फरियाद, रोना कुछ काम नहीं आया। इफ़राइम गुस्से में उसके पाँव का ज़ख्म, बुखार में तपता जिस्म सब इग्नोर करके बस उसे सज़ा दे रहा था, बेदर्दी से उसे नोच रहा था। वो मुसलसल माफ़िया मांग रही थी जिसका इफ़राइम पर कोई असर नहीं हो रहा था। कितना टाइम गुजर गया लेकिन वो अब तक रो रही थी और इफ़राइम अपनी रूह को तकसीम पहुँचा कर लैपटॉप खोले बैठा, लेकिन ध्यान उसका आईना की तरफ ही था जिसकी सूं-सूं करने की आवाज़ इसे बहुत बुरी लग रही थी। इसका रोना इफ़राइम को ज़हर लग रहा था। वो गुस्से से लैपटॉप साइड पे रख के उसकी तरफ बढ़ा। आईना उसे देख के खुद में सिमटी और चिल्लाने लगी, नहीं प्लीज़ दूर रहो मुझसे। इफ़राइम ने अपने हाथ से उसका मुँह ऊपर किया जिसको आईना ने हाथ से झटका। आईना को ऐसा करना इसे कुदरत महंगा पड़ने वाला था। वो इस बात से बिल्कुल अनजान थी। इफ़राइम एक झटके से बाहर निकला और कुछ ही देर बाद हाथ में रस्सी थामे वो रूम में दाखिल हुआ। वो जैसे ही आईना के करीब आ बैठा, आईना की नज़र उसके हाथ पर पड़ी जिससे वो रस्सी पकड़े हुए था। आईना ने हैरानगी से इफ़राइम के चेहरे की तरफ देखा और दूसरी पल फिर से हाथ की तरफ। नहीं प्लीज़, आप ऐसा नहीं कर सकते प्लीज़, आईना ने इल्तिजा करनी चाहिए, जबकि अब तक वो समझ चुकी थी कि उसकी किसी भी बात का असर इफ़राइम पर नहीं होता। इफ़राइम इसकी बात अनसुनी करके उसके हाथ कमर के पीछे बांधने लगा। आईना की बहुत मज़ाहमत के बावजूद वो उसके पाँव भी रस्सी से बांध चुका था। इफ़राइम प्लीज़, इफ़राइम मुझे खोल दे, मेरे पाँव में बहुत दर्द हो रहा है। इफ़राइम अपनी धुन में आईना के बाल कान के पीछे करने लगा तो उसकी बात सुनकर आईना को उसकी दिमागी हालत पर शक हुआ। अब तो मेरे हाथ नहीं झटकोगी, अब जो चाहूँ मैं कर सकता हूँ। प्लीज़ इफ़राइम, रहम करें मुझ पर, क्या बिगाड़ा है मैंने आपका? क्यों आपने मुझे सूली पर लटका दिया? जहाँ ना तो मैं ज़िंदा हूँ, ना ही मेरी जान निकल रही है। क्या फ़ायदा बताने का? देखो ना जिस वजह से तुम आज इस हाल में हो, फिर उसी को कॉल कर दी तुमने। अब तुमसे तो मैं प्यार करता हूँ इसलिए ज़िंदा रखा हुआ, लेकिन उससे मैं बिल्कुल प्यार नहीं करता। आईना गहरी सांस लेती हुई कुछ बोलना चाह रही थी, लेकिन इफ़राइम उसके मुँह पे टेप लगाकर उसे चुप करवा चुका था। आज से तुम मेरी सुनोगी और देखना, सब जानने के बाद तुम्हें भी मुझसे प्यार हो जाएगा। मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ आईना, और अब से नहीं बल्कि तुम तो अभी छोटी-सी डॉल थी जब मेरा दिल करता था मैं तुम्हें छू कर महसूस करूँ, तुम्हें प्यार करूँ। फिर तुम बड़ी हुई तो मुझे यही लगता था कि तुम अभी भी छोटी-सी डॉल हो, जिसको अगर मैंने हाथ लगाया तो टूट जाएगी। इफ़राइम ने बात करते-करते आईना के पाँव को हाथ लगाया तो उसने फ़ौरन पाँव अपनी तरफ खींचा। हाँ, लगता है तुम्हें खुद से प्यार नहीं आईना, या बार-बार मेरी कुर्बत में आना चाहती हो? आईना ने बहते आँसू के साथ नफ़ी में सर हिलाया तो इफ़राइम मुस्कुरा दिया। मैंने तो हमेशा तुम्हारे बड़े होने का वेट करा, लेकिन मुझे उस दिन एहसास हुआ जिस दिन इस ख़बीस इंसान ने तुम्हें छुआ। आईना को एक पल नहीं लगा था बात समझने में। इसे याद आ गया था इस दिन वहाँ कोई और नहीं इफ़राइम था। वो पूरी आँखें खोले इफ़राइम को देख रही थी। लेकिन जानती हो, मुझे उस दिन बहुत दुःख हुआ जब तुम मम्मा को कह रही थी मेरी शादी किसी बावर्ची मुलाज़िम से करवा दें, लेकिन मुझसे नहीं। मतलब मेरा प्यार तुम्हारे लिए कोई अहमियत नहीं रखता है। इब्राहिम फिर से इसके करीब होते हुए बोला तो आईना को अपना सांस बांधे तो महसूस हुआ। वो मुंह पर लगी टेप की वजह से कुछ नहीं बोल पा रही थी, लेकिन मुसलसल नफ़ी में सर हिला रही थी। मैं क्या करूँ आईना, चाह कर भी खुद को तुमसे दूर नहीं रख पाता। इब्राहिम ने कान के करीब सरगोशी की तो आईना ने इल्तिजाई निगाहों से उसकी तरफ देखा। कुछ कहना चाहती हो? इब्राहिम के सवाल करती आईना ने मुस्बत में सर को जनिश दी। उस बाद इफ़राइम ने आईना के मुँह से टेप खींचकर उतारी तो अपना साँस बहाल करने लगी। क्या हुआ, पानी पियोगी? हाँ, पानी। आईना कहती उसने पानी के गिलास आईना के मुँह को लगाया जिससे वो बेहतर महसूस करने लगी। प्लीज़ अब ये मत लगाना, अब मेरा साँस बंद हो जाएगा। और जो तुमने आज हरकत की वो सॉरी इफ़राइम, प्लीज़ मुझे खोल दे, मेरे पाँव में बहुत दर्द हो रहा है। मैं वादा करती हूँ आइंदा कुछ नहीं करूँगी ऐसा, प्लीज़। इफ़राइम कुछ सुने बगैर रात के 1 बजे उसे इसी हालत में छोड़े बह निकल गया था। आईना को अपने पूरे जिस्म में बहुत तकलीफ़ महसूस हो रही थी। इसके आंसू ने शर्ट को भिगो दिया था। प्लीज़ पापा मुझे बचा लें, प्लीज़ अल्लाह ताला, प्लीज़ मुझे इस हैवान से बचा लें, मैं मर जाऊँगी।
قریباً 1 گھنٹے بعد افرایم روم میں آیا تو آئینہ پھر سے اس کی منتیں کرنے لگی، پلیز مجھے کھول دے، میں بہت تکلیف میں، میں مر جاؤں گی، پلیز مجھے کھول دے، میں وعدہ کرتی ہوں آئندہ ایسا کچھ بھی نہیں کروں گی۔ افرایم ہاتھ میں پکڑا شاپنگ بیگ ٹیبل پہ رکھ کے اس کے قریب آ بیٹھا اور اس کے پاؤں سے رسی کھولنے لگا۔ ڈارلنگ ڈونٹ وری، آئندہ میں تمہیں کچھ کرنے کا موقع ہی نہیں دوں گا۔ افرایم کی بات سنتی ہر بار آئینہ کا دل کانپ جاتا، وہ جانتی تھی وہ کچھ بھی یوں ہی نہیں کہتا تو اب یہ کیا کرنے والا ہے۔ آئینہ اسی فکر میں رونا بھولے اس کے چہرے کی طرف دیکھنے لگی، شاید وہ افرایم کے بولنے کا انتظار کرنے لگی تھی، وہ اس کے ہاتھ بھی آزاد کروا چکا تھا۔ جاؤ جلدی سے فریش ہو کر آؤ۔ اس کی بات سنتی آئینہ جلدی سے بیڈ سے اٹھی ہو تو افرایم کی آواز ایک بار پھر کمرے میں گونجی، 10 منٹ میں بس تمہارے پاس آئینہ۔ آئینہ بہت ڈر گئی تھی، اب وہ کوئی غلطی نہیں کرنا چاہتی تھی، اس لیے 10 منٹ میں آئینہ فریش ہو کر باہر آئی تو افرایم نے اسے ٹیبل کی طرف اشارہ کیا جہاں کھانا پڑا ہوا تھا۔ آئینہ کو بھوک تو واقعی بہت لگی تھی، اس لیے وہ جلدی سے کھانا کھانے لگی کٹ کر۔ جیسے ہی آئینہ کھانے سے فارغ ہوئی افرایم بیڈ سے اٹھا شاپنگ بیگ کی طرف بڑھا۔ آئینہ کھڑی اس کی طرف دیکھ رہی تھی لیکن ابھی اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا، آخر افرایم اب کیا کرنے والا ہے۔ تبھی اس کے کان میں افرایم کی آواز آئی، آئینہ لیٹ جاؤ۔ آئینہ بیڈ کی طرف چل دی لیکن نظریں افرایم کی طرف ہی تھی جو شاپنگ بیگ میں کچھ ڈھونڈ رہا تھا۔ لیٹ جاؤ آئینہ، ایک بار پھر افرایم کی آواز گونجی تو آئینہ جلدی سے لیٹ گئی۔ کچھ منٹ میں افرایم آئینہ کے قریب آ بیٹھا تو آئینہ اس کے ہاتھ میں انجیکشن دے کر سوالیہ نظروں سے افرایم کی طرف دیکھنے لگی۔ آئینہ تمہارے لیے آرام بہت ضروری ہے، تم نے کہا تھا نا پاؤں میں درد ہے۔ جی لیکن مجھے انجیکشن نہیں لگوانا، کچھ نہیں ہوگا آئینہ، چلو بازو ادھر کرو آرام سے۔ نہیں مجھے پتہ ہے یہ درد کا انجیکشن نہیں ہے، مجھے نہیں لگوانا۔ ہاں ہاں آئینہ تم بہت سمجھدار ہو کہ ہاں یہ انجیکشن تمہارے دماغ کے لیے ہے جو آج کل کچھ زیادہ ہی چل رہا ہے، آپ مجھے پاگل کر دینا چاہتے ہیں۔ آئینہ جس جھٹ سے اس کے دماغ میں چل رہے پلان تک پہنچی۔ شش خاموش، زیادہ نہیں بولتے۔ افرایم نے مضبوطی سے آئینہ کا بازو تھاما اور انجیکشن لگائے گا۔ دیکھتی دیکھتے آئینہ کی آنکھیں بند ہو گئی تو اس نے آئینہ کو سیدھے سے لٹا دیا اور خود دلائی ہوئی چیزیں چھپانے لگا۔ نہیں حسن گھر سے ناشتہ کیے بغیر نکلا، وہ آج آئینہ کا پتہ ہر حال میں لگانا چاہتا تھا، جتنی جلدی ہو سکے وہ اپنی کی گئی غلطی کی معافی مانگنا چاہتا تھا آئینہ سے۔ وہ کافی دیر سے گھر کے باہر گاڑی میں بیٹھا ویٹ کر رہا تھا کہ کب افرایم اور سرفراز صاحب دفتر کے لیے جائیں اور وہ گھر کے اندر جائے، لیکن کافی انتظار کے بعد بھی ابھی تک کوئی بہن نہیں آیا تھا۔ دن کے 12 بج رہے تھے جب افرایم کی آنکھ کھلی، وہ ٹائم دیکھتی اٹھا اور فریش ہوتی نیچے ناشتے کے لیے چلا گیا۔ آئینہ ابھی بھی گہری نیند میں سو رہی تھی، پھر بھی اس کے چہرے پر صدیوں کی تھکاوٹ تھی جیسے وہ برسوں سے بیمار ہو۔ وہ ناشتہ ختم کر کے آئینہ کا ناشتہ لیا اوپر آیا تو موبائل بجنے لگا۔ السلام علیکم ماما۔ وعلیکم السلام، کیسے ہو میری جان؟ ٹھیک ہوں ماما، آپ بابا کا بتائیں، وہ بھی ابھی بہتر ہیں۔ افرایم آئینہ کی طبیعت اب کیسی ہے؟ ماما آپ پریشان ہی ہو، بس بابا کا خیال رکھیں۔ مطلب وہ ابھی بھی اسی حالت میں ہے؟ ماما میں کہہ رہا ہوں نا آپ پریشان ہی ہو، وہ جلدی ٹھیک ہو جائے گی۔ لیکن بیٹا ماما پلیز، آپ کو مجھ پر بھروسہ نہیں؟ بیٹا بھروسہ تو ہے، ہم تم اتنی دور حالات میں بھی ابھی بیٹھے ہیں، چلو اپنا اور آئینہ کا بہت خیال رکھنا۔ جی ماما۔ افرایم فون بند کر کے آئینہ کا منہ تھپتھپانے لگا، وہ جانتا تھا جو انجیکشن اس نے آئینہ کو لگایا تھا اس سے ابھی ہوش نہیں آئے گا، لیکن آفس جانے سے پہلے آئینہ کو کچھ کھلانا چاہتا تھا۔ بہت کوشش کے بعد افرایم کامیاب ہوا اور آئینہ نے تھوڑی سی آنکھیں کھول کے پانی مانگا۔ آئینہ نے پانی پی لیا لیکن وہ مکمل ہوش بھی نہیں آئی تھی۔ افرایم نے اسے ٹیک لگا کر بٹھایا اور اپنے ہاتھ سے زبردستی اس کے منہ میں نوالے ڈالنے لگا، جس کا نتیجہ غلط نکلا اور آئینہ نے سب اگل دیا۔ شٹ! افرایم نے جلدی سے ملازمہ کو بلا کر سب کچھ صاف کروایا اور دروازہ لاک کر کے آئینہ کو اسی حالت میں قلعہ چھوڑے آفس چلا گیا۔ اس کے نکلتے ہی حسن گاڑی سے اترا، آہستہ آہستہ گھر کے اندر داخل ہوا جہاں ایک ملازم حال میں صفائی کر رہی تھی۔ حسن صاحب آپ؟ جی میں آنٹی سے ملنے آیا تھا۔ کہاں ہیں وہ؟ جی وہ اور صاحب جی باہر چلے گئے ہیں علاج کے لیے۔ اچھا آئینہ اور افرایم بھی ساتھ گئے؟ نہیں جی افرایم صاحب تو ابھی آفس گئے ہیں اور آئینہ بی بی بیچاری تو کمرے میں بند ہے۔ کیوں؟ جی ان کی حالت بہت خراب ہے، الٹی سیدھی حرکتیں کرتی ہیں، اس لیے افرایم صاحب ان کو کمرے میں بند کر کے جاتے ہیں۔ چلیں ٹھیک ہے میں چلتا ہوں۔ حسن بہت مشکل سے خود کو سنبھالتا ہوا وہاں سے نکلا۔ کیوں ہماری یہ غلطی کسی کے لیے عذاب بن جاتی ہے؟ کیوں ہم یہ نہیں سوچ پاتے کہ ہمارا ایک غلط فیصلہ کسی کی زندگی جہنم بنا سکتا ہے؟ کیوں؟ حسن گاڑی میں بیٹھے سوچ کے دروازے کھو رہا تھا، وہ آئینہ کے لیے کچھ کرنا چاہتا تھا لیکن کیا، کیسے؟ آئینہ کی آنکھ ہمیشہ شام 5 بجے کھلی تو اس نے اپنا سر اٹھانا مشکل لگ رہا تھا، جیسے ہی وہ آنکھیں کھولتی ہر چیز گھومتی ہوئی محسوس ہوتی۔ وہ دوبارہ سے اٹھنے کی کوشش کر رہی تھی، سائڈ ٹیبل سے پانی اٹھا کر آئینہ نے اپنے منہ پر گرایا اور بوجھل آنکھیں کھولی تو رات کی ساری باتیں دماغ میں گھومنے لگی۔ آئینہ فریش ہو کر واپس کمرے میں آئی تو کافی بہتر محسوس کر رہی تھی۔ آخر یہ کیا کرنا چاہ رہا ہے؟ کیوں مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا، پتہ نہیں حسن نے کچھ سوچا ہوگا یا نہیں۔ آئینہ کھڑکی میں کھڑی باہر کی دنیا کو حسرت بھری نگاہوں سے دیکھ رہی تھی۔ اس نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ وہ اپنے گھر میں قید ہو کر رہ جائے گی۔ کھڑکی سے کودنے کا تو نہیں سوچ رہی،
افراہیم نے کمرے میں آتے ہی کہا، جس کا آئینہ نے کوئی جواب نہیں دیا، کیونکہ وہ سمجھ گئی تھی افراہیم ہر دفعہ اس کی غلطی کو وجہ بنا کر اپنی خواہش کی تکمیل کرتا ہے۔ اب بھی وہ بہت سوچ سمجھ کر چلنا چاہتی تھی۔ افراہیم الماری سے کپڑے لے کر فریش ہونے چلا گیا تو آئینہ آرام سے صوفے پہ بیٹھ گئی۔ وہیں بیٹھے بیٹھے آئینہ کو اچانک افراہیم کی اس دن والی بات یاد آئی۔ افراہیم کو اس دن کیسے پتہ چلا کہ میں رویل صبح سے لیے بیٹھی تھی؟ یہ بات میرے ذہن میں پہلے کیوں نہیں ہے؟ کیا اس کمرے میں کوئی کیمرہ؟ کیا سوچ رہی ہو آئینہ؟ افراہیم کی آواز نے آئینہ کی سوچ کا تسلسل توڑا تو وہ فوراً کھڑے ہوئے۔ مجھے بہت بھوک لگی ہے۔ افراہیم نے آئینہ کی بات پر اس کے چہرے کو غور سے دیکھا۔ سچ میں بھوک لگی ہے؟ جی۔ اوکے بیٹھو، میں کھانا لے کر آتا ہوں۔ آئینہ فوراً واپس بیٹھ گئی۔ سر، مجھے آپ سے بات کرنی ہے، ضروری بات کرنی ہے، اس لیے میں نے آپ کو یہاں بلایا۔ سر نے انسپکٹر بلال کی طرف غور سے دیکھتے ہوئے کہا۔ ہاں بولو، میں سن رہا ہوں۔ سر، مجھے آئینہ کے بارے میں آپ کو کچھ بتانا ہے، اسے ہماری ہیلپ کی ضرورت ہے۔ یہ تو مجھے فون پر بھی بتا چکے، آپ پوائنٹ کی بات کرو۔ آئینہ کو کسی اور نے نہیں، افراہیم نے اغوا کیا تھا۔ حسن نے بات مکمل کرتے ہوئے غور سے بلال کی چہرے کی طرف دیکھا جہاں کوئی تاثرات نہیں بدلے تھے۔ اچھا، تو پھر ہمیں اس کی مدد کرنی چاہیے۔ دیکھو حسن، تم ابھی جنگ ہو، تمہارے سامنے تمہارا شاندار مستقبل ہے۔ میرا مشورہ مانو تو ان سب باتوں سے دور رہو۔ مطلب میرا اندازہ ٹھیک ہے، آپ پہلے سے سب جانتے ہیں۔ حسن، مجھے ضروری کام سے کہیں اور بھی جانا ہے، لیکن تو میری بات پر غور کرنا۔ بھائی وہ اٹھ کر چلا گیا، لیکن حسن کی ساری امیدیں ٹوٹ گئی تھی۔ وہ جاتے ہوئے بلال کی پشت پر نظریں جمائے نہ جانے کیا سوچنے لگا۔ افراہیم کھانا لیے واپس آیا تو آئینہ نے فوراً کھانا شروع کیا۔ افراہیم نے کھانا کھاتے ہوئے کتنی بار آئینہ کی طرف دیکھا، لیکن وہ بالکل خاموش کھانا کھانے میں مصروف تھی۔ کیوں کرتی ہو ایسی حرکتیں؟ آئندہ نہیں کروں گی۔ جھوٹ بول رہی ہو تم، سچ میں نہیں کروں گی۔ وہ کھانے میں مصروف بنا افراہیم کی طرف دیکھتی ہوئی بولی۔ کھانا کھانے کے دوران ہی آئینہ نے منصوبہ بنایا۔ وہ اب یہ سب برداشت نہیں کر سکتی۔ وہ کھانا ختم کرتی منہ پہ ہاتھ رکھے واش روم میں گھس گئی اور افراہیم فکر مندی سے دروازہ ناک کرتا ہوا اسے پکارنے لگا۔ آئینہ 5 منٹ کے بعد پیٹ پر ہاتھ رکھے باہر آئی۔ کیا ہوا آئینہ؟ بتاؤ مجھے، میرے پیٹ میں بہت درد ہو رہا ہے، آئینہ نے روتے ہوئے کہا تو افراہیم فوراً موبائل نکال کر نمبر ملانے لگا۔ آئینہ ہمت کرو، میں ابھی ڈاکٹر کو بلاتا ہوں، ٹھیک ہو جاؤ گی تو۔ مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا، پلیز جلدی کریں۔ آج شاید قسمت کو بھی آئینہ پہ رحم آ گیا تھا۔ ڈاکٹر کو بہت کالز کرنے کے بعد بھی افراہیم کو ناکامی ہوئی۔ دوسری طرف سے کوئی کال ریسیو نہیں کر رہا تھا۔ جلدی کریں افراہیم پلیز، آئینہ نے پاس کھڑے افراہیم کی شرٹ ہاتھ میں تھامتے ہوئے کہا۔ اوکے چلو ہاسپٹل چلتے ہیں۔ وہ کال نہیں پک کر رہا۔ افراہیم نے آئینہ کو کندھے سے تھامے اٹھنے میں ہیلپ کی، کیونکہ اس کا اتنے چیخنے سے افراہیم کو ڈر لگ رہا تھا۔ ہاسپٹل پہنچی، ڈاکٹر نے چیک اپ کیا، لیکن ڈاکٹر کو کچھ سمجھ میں نہیں آیا تھا، اس لیے کچھ ٹیسٹ کروانے کا کہا۔ آئینہ افراہیم کے جانے کا انتظار کرنے لگی۔ وہ آنکھیں بند کر کے کب سے لیٹی اپنے تیز دھڑکتے دل کو سمجھانے کی کوشش کر رہی تھی، کیونکہ اب وہ کوئی غلطی نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اوکے، میں جب تک واپس نہیں آ جاتا تم نے یہاں سے ہلنا نہیں، سمجھ آئی؟ غلطی کی کوئی گنجائش نہیں۔ جی، آپ بے فکر ہو کر جائیں، میں یہیں موجود ہے۔ افراہیم ملازم کو سمجھا کر جیسے ہی باہر نکلا، ملازم بھی دروازے کے باہر بیٹھ گیا۔ آئینہ آنکھیں کھولے وہیں لیٹی سوچنے لگی کہ اب اسے کیا کرنا چاہیے۔ میں کیسے رابطہ کروں حسن سے؟ مجھے اس پاگل انسان سے پیچھا چھڑوانا ہے بس، ورنہ یہ مجھے پاگل کر دے گا۔ وہ ساری زندگی میرے جسم کو نوچتا رہے گا۔ کیا کروں میں؟ کیسے کوئی تو حل ہوگا۔ آئینہ اپنی سوچوں میں گم تھی جب ایک نرس روم میں آئی، جس کو دیکھ کے وہ فوراً اٹھ بیٹھی۔ آپ کو ہوش آ گیا؟ نرس نے مسکراتے ہوئے آئینہ کی طرف دیکھا تو آئینہ بھی جبراً مسکراتے سے افراہیم کا پوچھا۔ جی، ابھی تو یہیں تھی، آپ آرام کریں، آ جائیں گے وہ بھی۔ سسٹر، کیا میں ان کو کال کرنے کے لیے آپ کا موبائل یوز کر سکتی ہوں پلیز؟ اوکے۔ سسٹر نے جیسے ہی اپنا موبائل آئینہ کی طرف بڑھایا، وہ فوراً اچھل کر بیڈ سے اتری۔ حسن کو ایک بار پھر سے ماں سے جنگ کر کے اپنے روم میں آیا تھا۔ اب اس نے سرکٹ ہاتھ میں پکڑا ہی تھا کہ اس کا موبائل بجنے لگا۔ حسن، میں آئینہ۔ آئینہ کال ریسیو ہوتی جھٹ سے بولی۔ حسن نے ہاتھ میں پکڑا سرکٹ جلدی سے دور پھینکا۔ آئینہ، کہاں ہو تم؟ میں ہاسپٹل میں ہوں، پلیز تم جلدی سے آ جاؤ، مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے۔ کون سے ہاسپٹل؟ جلدی بتاؤ آئینہ۔ آئینہ نے پرائیویٹ ہاسپٹل کا نام بتاتے ہوئے موبائل واپس سسٹر کو دیا اور خود واپس لیٹ کر اللہ سے دعائیں کرنے لگی۔ حسن بہت سپیڈ سے لکھنا، لیکن دل عجیب سی کیفیت میں مبتلا تھا۔ سسٹر جیسی باہر آئی، ملازم نے آئینہ کے بارے میں پوچھا۔ جی، ان کو ہوش آ گیا، وہ بہتر ہے، سسٹر کہتی چلی گئی اور ملازم نے افراہیم کو کال ملائی۔ حسن ہاسپٹل میں پہنچا تو آئینہ کے روم ڈھونڈتے ہوئے وہاں تک پہنچا، لیکن روم کے باہر ملازم کو دیکھ کے وہ پریشان ہو گیا تھا۔ اب اسے کیسے یہاں سے بھیجوں؟ حسن ماتھے کو مسلتی ہوئی ابھی سوچ ہی رہا تھا کہ ملازم وہاں سے خود ہی چلا گیا، شاید وہ واش روم کی طرف جا رہا تھا۔ حسن بغیر ٹائم ضائع کیے روم میں آیا تو آئینہ جو آنکھیں بند کیے لیٹی تھی، کسی کی آواز سن کے فوراً اٹھ بیٹھی۔ جلدی چلو آئینہ، جلدی کرو۔ وہ آئینہ کا ہاتھ پکڑتی ہوئی جلدی اٹھنے کا کہہ رہا تھا، لیکن آئینہ کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ وہ تو جیسے حسن کو دیکھ کر ہی سکون محسوس کر رہی تھی۔ جلدی چلو یار۔
इब्राहिम मीटिंग अटेंड करके रेस्टोरेंट से निकला तो पहला ख्याल आयना का ही आया। वो जितनी जल्दी हो सके हॉस्पिटल पहुंचना चाहता था। इब्राहिम रास्ते से फूल लेता हुआ हॉस्पिटल पहुंचा तो कमरे में पहुंची से जोरदार आवाज ने हॉस्पिटल को अपनी लिपट में ले लिया। सर वो यहीं थी, मैं तो सोया भी नहीं सर। मुलाजिम की हालत इब्राहिम को गुस्सा देखकर बुरी हो रही थी, लेकिन इब्राहिम का दिमाग घूमने लगा। उसने हाथ में पकड़े फूल मुलाजिम के मुंह पे दे मारे और जल्दी से बैर की तरफ भागा। हुसन आयना को होटल में लाया था। वो कब से कमरे में अकेली बैठी सरफराज साहब के बारे में सोच रही थी। तभी हसन खाना हाथ में पकड़े रूम में दाखिल हुआ तो आयना ने खुद से मेटा, कुछ खा लो। कुछ नहीं खाना मुझे। आयना ने अपना मुंह फेरते हुए तल्ख लहजे में अपनाती हुए इनकार किया। नाराज हो हसन पास खड़ा हुआ पूछ रहा था या खुद को बता रहा था, लेकिन उसकी बात सुनती आयना छट से उसके मुकाबले आ खड़ी हुई। नाराज हसन, मुझे तुमसे नफरत होनी चाहिए थी, लेकिन देखो मेरी किस्मत, मेरी बेबसी कि मुझे तुमसे मदद मांगनी पड़ी। आयना रिलैक्स प्लीज, हम बैठकर बात कर सकते हैं। हसन तुम कभी नहीं समझ सकती मैं किस अजियत से गुजरी हूँ। क्यों किया तुमने ऐसा? अगर तुम उस दिन मेरी बात मान लेते तो आयना हसन के सीने पे मारती हुई चला आ रही थी और हसन उसे संभालने की पूरी कोशिश कर रहा था। मैं वाकई नहीं समझ सकता आयना, जैसे तुम नहीं समझ सकती कि मुझे उस दिन एक पल भी सुकून नहीं मिला। और जब मुझे इब्राहिम और तुम्हारे निकाह का पता चला, लेकिन अंकल और आंटी तुम्हें कैसे अकेला छोड़कर चले गए उस इंसान के पास। नहीं, तुम्हें इस इंसान मत कहो हसन। आयना 2 कदम पीछे हो। वो तो जानवर से भी बदतर है। वो पागल है और तुम्हें पता है वो मुझे भी पागल करना चाहता था। आयना प्लीज संभालो खुद को। हसन अगर उसने हमें ढूंढ लिया तो वो मार देगा तुम्हें और मुझे कैद में रख के सजा देगा। सारी जिंदगी मेरा जिस्म झील कौवों की तरह नोचता रहेगा। कुछ नहीं होगा आयना, मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। तुम बस खामोश हो जाओ और कुछ खा लो, तुम्हारी तबीयत खराब हो जाएगी। प्लीज रिलैक्स हो जाए। इब्राहिम हसन के घर तो पहुंचा, लेकिन वहां से कुछ हासिल नहीं हुआ था। लड़ झगड़ कर वो सड़क पर खड़ा खुद को कोस रहा था। वो बिलाल को भी कॉल करके आयना को ढूंढने का कह चुका था, फिर भी वो खुद हाथ पे हाथ रख कर नहीं बैठ सकता था। कुछ पता चला? इब्राहिम फोन कान को लगाए बिलाल से पूछ रहा था। नहीं, लेकिन तुम इतने यकीन से कैसे कह सकते हो? आयना को हसन ही लेकर के आए। बिलाल तुम बस मेरे यकीन पे यकीन रखकर हसन को ढूंढो, आयना उसी के साथ है। अच्छा ठीक है, मैं अपनी पूरी कोशिश कर रहा हूँ। जैसे ही कुछ पता चलता है मैं कॉल करता हूँ। ओके। आयना अब काफ़ी हद तक संभल कर गई थी, लेकिन दिल में खौफ और गुजरते लम्हे के साथ बढ़ रहा था। आयना वो यहाँ नहीं आ सकता, तुम क्यों परेशान हो रही हो? हसन सोफे पे बैठा कब से आयना की बेचैनी नोट कर रहा था। तुम नहीं जानते वो उसे ढूंढ लेंगे हमें। हसन तुम प्लीज़ को कॉल करो अभी। आयना को अचानक पुलिस का ख्याल आया। कोई फ़ायदा नहीं आयना, प्लीज़ कभी इसके साथ देगी। तुम कैसे कह सकते हो ये? आयना ने हैरानगी से पूछा। तुम्हारी कॉल के बाद मैंने मदद मांगी थी उनसे, लेकिन उसने साफ इनकार कर दिया। आयना क्या इब्राहिम ने तुम्हें खुद बताई थी अगवा वाली बात? हसन की बात सुनती आयना की आंखें नम हुई तो वो उठकर आयना के करीब आ बैठा। सॉरी आयना, ये सब मेरी वजह से हुआ। नहीं हसन, तुम अपनी जगह बिल्कुल सही थी। शायद मैं भी तुम्हारी जगह होती तो यही करती। लेकिन क्या? लेकिन मुझे बाबा ने बहुत दुख दिया हसन। इनको एक बार भी मेरा ख्याल नहीं आया। जिस इंसान को इन्होंने सारी जिंदगी मेरा भाई बताया, अचानक से उसे मेरा शोर बनाकर मुझे उसके हवाले कर दिया और इंसान ने मुझ पर अपनी हैवानियत की हर हद ख़त्म कर दी। पता नहीं उसकी आंखों से अजीब सी वहशत होती थी मुझे। आयना रोती हुई बोल रही थी। वो हसन सुन रहा था। वो शायद काफ़ी दिनों बाद बोल रही थी और अपने दिल का बोझ हल्का कर रही थी, इसलिए उसने उसे टोका नहीं था। इब्राहिम कब से सड़क पर गाड़ी लिए घूम रहा था। उसकी नज़रें बस हर तरफ आयना को ढूंढ रही थी। फिर मोबाइल की आवाज़ सुनते ही इब्राहिम ने मोबाइल कान को लगाया। कहाँ हो तुम? तुम ये छोड़ो, ये बताओ कुछ पता चला? हाँ, यहाँ एक बिल्डिंग के नीचे हसन की गाड़ी खड़ी है, तुम जल्दी पहुँचो। हाँ, मैं बस आ रहा हूँ। इब्राहिम गाड़ी की स्पीड बढ़ाते हुए बिलाल की बताई हुई जगह की तरफ बढ़ने लगा। आईना, मैं तुमसे वादा करता हूँ कुछ नहीं होने दूंगा तुम्हें। इसके लिए अगर मुझे अपनी जान भी देनी पड़ी तो पीछे नहीं हटूंगा। हसन ने आईना की आंखों में देखते उसे यकीन दिलाया, लेकिन आईना चाहकर भी खुद को महफूज महसूस नहीं कर पा रही थी। दिल जोर से धड़क रहा था, दिमाग बार बार खतरे की तरफ इशारा कर रहा था। चलो तुम फ्रेश होकर थोड़ी देर आराम कर लो, फिर हमें यहाँ से निकलना है। कहाँ? बहुत दूर, जहाँ इब्राहिम चाहकर भी ना पहुँच सकेगा। आयना हसन की आंखें बात पर आंखें बंद करके यकीन करना चाहती थी, लेकिन दिल ऐसा करने से इनकारी था। वो अपना बोझल सा वजूद घसीटते हुए फ्रेश होने के लिए वॉशरूम की तरफ बढ़ गई। हसन बेड से उठी सोफे पे लेटा आयना का वेट करने लगा। दिमाग मुसलसल आगे होने वाले लहे अमल के बारे में सोच रहा था जब अचानक से दरवाज़ा नॉक हुआ। जैसे हर हसन ने चौंक कर बंद दरवाजे की तरफ देखा। हसन कुछ सोचता हुआ दरवाजे की तरफ बढ़ा। कौन? सर, खाना लाया हूँ। वेटर की आवाज़ सुनती हसन ने दरवाज़ा खोला। हसन ने जैसे ही वो हाथ वेटर की तरफ बढ़ाया, वो 2 कदम पीछे और इब्राहिम और बिलाल रूम में दाखिल हुए। कहाँ है आयना? इब्राहिम ने जोरदार थप्पड़ हसन के मुंह पर रसीद करते हुए चलाकर पूछा। वो यही है, लेकिन मैं अब तुम्हें उसके साथ कुछ गलत नहीं करने दूंगा। हाँ हाँ, अच्छा तो तुम मना करोगे मुझे? इब्राहिम ने रोई हसन के माथे पे रखते हुए सवालिया नजरों से उसकी तरफ देखा।
हाँ, मैं मना करूँगा और तुम ये मत समझना कि मैं इस खिलौने से डर जाऊँगा। तुमने जितना गलत करना था आयना के साथ कर लिया। हसन के मुँह से आयना का नाम सुनते ही इब्राहिम ने रोई मुँह पे मारा, इसका मुँह ज़ख्मी कर दिया। आयना ने शावर लेकर जैसे ही नल बंद किया, बाहर से आती इब्राहिम की आवाज़ से उसकी जान काम गई थी। नाम मत लो उसका तुम अपने मुँह। तुम्हारी हिम्मत कैसी उसे यहाँ तक लाने की? वो मेरी आयना है, मेरी बीवी है। वो इब्राहिम जिसे चिल्ला रहा था वो वैसे-वैसे वो हसन पर वार कर रहा था। आयना जल्दी से बाहर आई तो हसन के सामने खड़ी हो गई। इब्राहिम प्लीज़ मत मारो इसे, वो मेरे कहने पर ही। इससे पहले कि आयना कुछ बोलती इब्राहिम ने इसके सर पर रोई तानी, जिसकी वजह से आयना खामोश हो गई। बचाना चाहती हो अपने यार को? बहुत बड़ी गलती की है तुमने यहाँ आकर आयना। और ये क्या मेरे प्यार में कोई कमी रह गई थी जो यहाँ आकर तुम इसके साथ? नहीं, ऐसा कुछ नहीं इब्राहिम, प्लीज़ मैं चलती हूँ आपके साथ, बस हसन को छोड़ दें। ना, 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 हुसैन को छोड़ूँ, तुम्हें ले जाऊँ? हाँ, हाँ, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ लेकिन बग़ैरत नहीं हूँ, अब तुम दोनों मरोगे। हरीना हुसैन के सामने खड़ी आँखें फाड़ कर इब्राहिम को देखने लगी। क्या सच में वो जो कह रहा था करने वाला था? इब्राहिम हँसता हुआ करीब पड़े सोफ़े पे बैठ गया। क्या सोचा था हसन, तुम आयना को मुझसे दूर ले जाओगे? मेरी इजाज़त के बगैर तुम ये भी नहीं कर सकते। हसन, इब्राहिम तुमने अब तक जो किया सो किया, लेकिन प्लीज़ अब उसे अपनी ज़िंदगी अपनी मर्ज़ी से जीने दो। आयना को लग रहा था वो अभी ज़मीन पर गिर जाएगी, जिस्म से जान ख़त्म होती हुई महसूस हो रही थी, लेकिन वो खुद को सँभाले हसन के सामने खड़ी थी। चलो हसन, मैं तुम्हारी बात मान लेता हूँ, बल्कि आयना के साथ-साथ तुम्हें भी आज़ाद कर देता हूँ। क्या कहते हो? ठीक है, मुझे इतराज़ नहीं इब्राहिम, अगर आयना की जान तुम ऐसे छोड़ोगे तो मुझे मंज़ूर है। हाँ, हाँ, इब्राहिम ने हँसते हुए रोल आयना की तरफ तानी तो हसन ने एक झटके से आयना को अपने पीछे किया। जो गोली इब्राहिम ने आयना के लिए चलाई थी, वो हसन के बाजू को ज़ख्मी कर चुकी थी। नहीं, नहीं, प्लीज़ इब्राहिम, मैं चलती हूँ आपके साथ। जैसे रखोगे मैं रहूँगी सारी ज़िंदगी, आपसे कोई शिकायत नहीं करूँगी, मैं वादा करती हूँ। आयना जैसे-जैसे बात कर रही थी, उसके कदम इब्राहिम की तरफ बढ़ रहे थे। वो आयना की बात सुने कह के लगा रहा था। हसन अपने बाजू पे हाथ रखे अभी वहीं खड़ा इनको देख रहा था। आयना जैसे ही इब्राहिम के करीब पहुँची, करीब पड़े टेबल से गुलदान उठाकर अपने पूरे ज़ोर से इब्राहिम के सर में दे मारा, जिसकी वजह से खून बहने लगा। लेकिन आज आयना खून देखकर भी डर ही नहीं रही थी, बल्कि वो आज अपना सारा गुस्सा इस पे निकाल रही थी। पता नहीं कितने वार करने के बाद आयना ने अपना हाथ रोका था। कमरे में मौजूद हर शख्स अपनी जगह साकित खड़ा इब्राहिम को देख रहा था, जो खून में लथपथ ज़मीन पर गिर चुका था, लेकिन सांसें अभी भी कहीं बाकी थी। वो हाथ आयना की तरफ उठाकर कुछ कहना चाह रहा था, लेकिन अगली लम्हे उसके हाथ बेजान होकर ज़मीन पर गिर गया। आयना वहीं ज़मीन पर बैठकर चीखने लगी तो हसन की नज़र अचानक बिलाल की तरफ उठी, जो उसकी तरफ देख रहा था। वो देखने के बाद साथ-साथ हैरान भी हो रहा था, कितना कुछ होने के बावजूद वो आगे क्यों नहीं बढ़ा, क्यों नहीं बचाया इब्राहिम को? हसन, आयना को लेकर जाओ यहाँ से। बिलाल ने खामोशी तोड़ी तो आयना ने मुड़कर उसकी तरफ देखा। ये क मैं जानता हूँ ये काम मेरा था जो आयना ने खुद किया। मुझे बचाना चाहिए था, लेकिन जैसे तुम दोनों अपनी जगह पर मजबूर थे, वैसे ही मैं भी मजबूर था। जो कुछ आयना के साथ हो रहा था, मैं इस सब से बेखबर नहीं था, लेकिन इब्राहिम तेज़ दिमाग वाला बंदा था। वो पहले दिन ही पुलिस स्टेशन में मेरी बहन की सारी इन्फॉर्मेशन लेकर आया था। मेरे पास उसके अलावा कोई रास्ता नहीं था कि मैं इसका साथ दूँ। फिर आयना तो उसकी बीवी थी, लेकिन अपनी बहन के लिए मैं रिस्क नहीं ले सकता था। बहुत बार दिल किया कि इब्राहिम को मुकाबले में मार दूँ, लेकिन वो एक बिज़नेसमैन था, बहुत सवालों के जवाब अधूरे रह जाते। मुझे माफ़ कर देना आयना, लेकिन अब तुम दोनों यहाँ से जाओ। मैं सँभाल लूँगा और तुम्हारे वालिदैन से भी खुद बात करूँगा। बिलाल ने आगे बढ़कर आयना के सर पे हाथ रखा। आयना हसन को लेकर सीधा हॉस्पिटल आई। गोली हसन के बाजू को छू कर गुजर गई थी, जिसकी वजह से ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ था। वो बैंडेज करवाने के बाद आंखें बंद करके लेटा था। जब पास बैठी आयना की रोने की आवाज़ पर उसने आंखें खोल दी। क्यों रो रही हो? पता नहीं क्यों रो रही हूँ, शायद यकीन नहीं आ रहा कि मैं आज़ाद हो गई हूँ। अच्छा तो मुझे कैद कर लो आयना। हसन की अचानक से की जाने बात ने आयना को चौंका दिया। हसन, तुम जानते हो मैं कुछ नहीं जानता आयना, प्लीज़ इनकार मत करना। जब तुम जो कहोगी मैं इंतज़ार करूँगा। आयना ने गहरा साँस लिया तो हसन मुस्कुरा दिया। मैं जानता हूँ आयना, बुरा वक़्त हम चाह कर भी नहीं भूल सकते। उस लम्हे में खाए हुए ज़ख्म हमेशा तरोताज़ा रहते हैं, लेकिन मैं इनकी मरहम भरना चाहता हूँ। अगर वो ज़ख्म फिर भी ना भरे तो? आयना ने उसकी आँखों में देख के सवाल किया तो हसन ने बिना सोचे समझे जवाब दिया।